नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविज़न की CBA की तकरीब हल्फ बर्दारी की तकरीब जारी है। वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन नौमुंतखब ओहदेदारों से हल्फ ले रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविज़न की CBA की तकरीब हल्फ बर्दारी जारी है। वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन, शाहिरा शाहिद और MDPTV आमिर मंजूर भी इस मौके पर मौजूद हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन नौमुंतखब यूनियन ओहदेदारों से हलफ लेंगे। सेक्रेटरी इत्तलात शाहिरा शाहिद भी इस मौके पर मौजूद हैं। MDPTV आमिर मंजूर भी इस तकरीब हल्फ बर्दारी का हिस्सा हैं। अपना नाम वल जिसे आगे अपना ओहदा के लिए जिम्मेदारी सौंपी गई है, अल्लाह ताला को गवाह बनाकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानते हुए अहद करता हूँ कि मैं इदारे की बका और मुलाजमीन की फलाह बहबूद के लिए अपनी बसात के मुताबिक हर मुमकिन कोशिश करूँगा। मैं अपनी यूनियन के मंशूर के मुताबिक अपने फ़राइज़ मनसबी पूरी ज़िम्मेदारी, अदल व इंसाफ, दयानतदारी और खसलूस से नीयत से अदा करूँगा। अल्लाह ताला मुझे इस अहद को वफा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। मुबारक हो जी आप सब लोगों को। नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविज़न की CBA की तकरीब हल्फ बर्दारी, वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन इस मौके पर मौजूद। नौमुंतखब यूनियन के ओहदेदारान से उन्होंने हल्फ लिया। सेक्रेटरी इत्तलात शाहिरा शाहिद और MDPTV आमिर मंजूर भी इस तकरीब का हिस्सा हैं। पाकिस्तान टेलीविज़न की CBA की तकरीब हल्फ बर्दारी मनाजिर आप अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर बराह रास्त देख सकते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन भी इस मौके पर मौजूद है। यूनियन का इंतखाब 2 साल के लिए किया जाता है। इसकी मुद्दत 2 साल है। सेक्रेटरी इत्तलात शाहिरा शाहिद और MDPTV भी तकरीब हल्फ बर्दारी का हिस्सा हैं। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन पाकिस्तान टेलीविज़न की CBA की तकरीब हल्फ बर्दारी से खिताब कर रहे हैं। आइए आपको सुनवाते हैं। इतना बड़ा जलसा ही कर दिया और इससे एहसास होता है कि मशल यूनियन कितनी ताकतवर है, कितनी तगड़ी है। तो मैं एक तो सबसे पहले जो तमाम ओहदेदारान हैं उनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ। मशल यूनियन ने पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए जो इस वक्त एक बहुत ही अहम कौमी इदारा है और जब से पाकिस्तान टेलीविज़न का क़याम अमल में आया है कि जब PTV बना था उस वक़्त ये इस रीजन का सबसे मॉडर्न इदारा था और आज मुझे बड़ी खुशी है ये कहते हुए कि इसका हर वर्कर जो है PTV का वो इसके PTV के सर का ताज है। जिंदाबाद। और ये आप लोगों की मेहनत की वजह से है, आप लोगों की डेडिकेशन की वजह से है कि अल्हम्दुलिल्लाह 10 साल के एक तवील नुकसान के बाद आज PTV दोबारा एक मुनाफा बख्श इदारा जो है वो बना और उसमें आप लोगों के लिए जो तमाम वर्कर्स हैं मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। PTV मैनेजमेंट का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और मुझे उम्मीद है कि हम इसी तरीके से अपना काम जारी रखेंगे ताकि अगले आने वाले सालों में वो लायबिलिटीज़ जो हम पे 10 सालों में आन पड़ी हम उनको भी क्लियर कर सकें और बिल्कुल वाज़े तौर के ऊपर हम एक मजबूत और ताकतवर इदारे के तौर के ऊपर उभरे इंशाअल्लाह। अभी ज़ाहिर है कि इस वक्त मुल्क के हालात आपके सामने हैं और जब भी हमारे मुल्क को आगे जाने के लिए अमन चाहिए होता और तमाम जो एक्टिविटीज़ हैं, जो मईशत है, हम एक रोज़ाना ये बात आती है कि महंगाई हो गई
महंगाई क्यों हो गई है और उसकी वजूहात आपके सामने हैं, जो कि कोविड के बाद, कोरोना के बाद पूरी आलमी मईशत को एक धचका लगा और पूरी दुनिया में आपने देखा कि जो अशिया हैं उनकी कीमतों में इजाफ़ा हुआ और उसके बाद हमारे मुल्क में इस अशिया की कीमतों में इजाफ़ा जो है उसने हमें स्ट्राइक किया, ख़ुसूसन जो शहरों में और सैलरीड क्लास है हमारी, उसको बड़ा इसका तपश जो है वो पहुंची। अब जब मसला जब आता है वो ये है कि आपकी जो सैलरीज़ हैं उनको उस तरह से इजाफ़ा नहीं हुआ जिस तरीके से महंगाई बढ़ी, या आप महंगाई का हम बात करते हैं कि तेल की कीमत बढ़ गई, गैस की कीमत बढ़ गई, जिसकी वजह से बिजली की कीमत बढ़ गई। लेकिन मसला ये है कि ना तो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त तेल पैदा हो रहा है, गैस हमारी अपनी पैदा हो रही थी लेकिन अब वो 9% से भी ज़्यादा हर साल डिप्लीट हो रही है, लिहाजा हमें गैस भी बाहर से मंगवानी पड़ती है। उसके बाद बिजली के जो मुआहदे हुए पिछले दौर में, उनके साथ मुसीबत ये हो गई कि वो सारे मुआहदे जो हैं उनमें 42% जो बिजली हमारी बनती है वो बाहर से मंगाए हुए फ्यूल्स के ऊपर बनती है, जिसकी वजह से बिजली की कीमत भी ऊपर चली गई। अब जब बाहर कीमतें ज़्यादा होंगी, आपको बाहर से चीज़ें मंगवा रहे हैं, तो जाहिर है कि हमें उसकी कीमत ज़्यादा देनी पड़ेगी। अब हमारे पास अगर पैसे हों और हम ये सब्सिडी कर सकें लोगों को, तो जाहिर है कि हम इससे आम लोगों को बचा सकते हैं। लेकिन मसला क्या है? मसला ये है कि मैं सिर्फ आपके सामने ये रखना चाहता हूँ कि ये मामला आपको समझ होना चाहिए, ताकि आप लोग जब बात करें और आप लोग आपस में भी जब गुफ्तगू हो या बाकी लोगों को भी हमें पता होना चाहिए, क्योंकि आप लोग एक इतने बड़े इदारे में काम कर रहे हैं तो हमें समझ होनी चाहिए कि ये मामला ऐसे कहाँ पहुँचे। 1947 से लेकर 2006 तक कुल कर्जा जो पाकिस्तान ने लिया था वो 6000 अरब रुपए था। ये जो 6000 अरब रुपया कर्जा हमने लिया 1947 से लेकर 2006 तक, इसमें हमने मोटरवेज बना ली, हमने गवादर का शहर ख़रीद लिया, हमने इस्लामाबाद का शहर बना लिया, हमने पाकिस्तान की फ़ौज खड़ी कर ली, हमने नेवी खड़ी कर ली, एयर फोर्स खड़ी कर ली। उसके बाद हमने तमाम अपने इदारे जिनमें पीटीवी भी शामिल है, रेडियो शामिल है, ये सब कुछ हमने बनाया। ये हमने बनाया 6000 अरब रुपए, और ये 6000 अरब रुपया हमने कर्जा लिया था 1947 से लेके 2008 तक। 2008 में जब जरदारी साहब प्रेसिडेंट बने और 2018 में जब नवाज शरीफ यहाँ से रुखसत हुए, नून लीग की हुकूमत गई, इन 10 सालों में हमने 23,000 अरब रुपया कर्जा लिया। 1947 से लेके 2006 तक हमने कुल कर्जा 6,000 अरब लिया, और 2008 से लेके 2018 के 10 सालों में हमने 23,000 अरब रुपया कर्जा लिया। उसकी वजह से अब पिछले साल हमने 10 अरब डॉलर वापस किए, इस साल हमें 12 अरब डॉलर वापस करने। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि जब हुकूमत के ऊपर इतना बड़ा बोझ होगा, जब कर्जे, सीधी बात है कि जिस तरह से हम अपने घरों में होते हैं, अगर कर्जा ज़्यादा है, आमदनी कम है, अखराजात ज़्यादा हैं, घर तकलीफ़ में होगा। अगर आमदनी ज़्यादा है, कर्जा नहीं है, अखराजात कम है, तो आप खुशहाल होंगे। इसी तरह से मुल्कों में भी अगर आपके अखराजात ज़्यादा हैं और आमदनी कम है तो मुल्क गरीब होगा, अखराजात कम है, आमदनी ज़्यादा है, आप खुशहाल होंगे। लेकिन जब आपने 10 अरब डॉलर पिछले साल दे दिए, 12 अरब डॉलर आप इस साल दे रहे हैं, तो उसके बाद आप आवाम को रिलीफ कैसे दे सकते हैं? ये वो चैलेंज है जिससे इस वक्त हुकूमत जिसका सामना कर रही है, और ये चैलेंज हमारा पैदा करदा नहीं है। बदकिस्मती से इसकी जो ज़िम्मेदार हैं वो पिछली हुकूमतें रहीं, और ये कहना कि नहीं आप पिछली हुकूमत का जिक्र ना करें, आप अपना ये बता दें, उसके बगैर ये चीज़ पर्सपेक्टिव में ही नहीं आती, उसके बगैर ये तकरीर चीज़ सियाको सबाक में ही नहीं आती कि आप उन गलतियों का जिक्र ना करें जो पहले हुई।
اس کے بعد آپ دیکھیے جس طرح سے اداروں کا بیڑا غرق ہوا، آپ کے سامنے پی ٹی وی کا، ریڈیو کا، باقی پی آئی اے کا، سٹیل مل کا، ان تمام اداروں کو یہ نیچے جلتے گئے۔ ہم نے آ کر کے اب تک 88 کے قریب سی اوز لگائے، ہم نے آپ کے پی ٹی وی کے ایم ڈی یہاں پہ اپوائنٹ کیے ہیں، ہم نے آپ کے باقی جگہوں کے اوپر جو لوگ ہیں وہ لگائے ہیں۔ ایک بھی اپوائنٹمنٹ ایسی نہیں کی پی ٹی آئی نے جو میرٹ سے ہٹ کر، ہم نے ہر جگہ کوشش کی ہے کہ میرٹ بیسڈ اپوائنٹمنٹس ہوں، جس کی وجہ سے یہ ادارے اٹھنا شروع ہوئے اور یہ ادارے انشاءاللہ تعالیٰ اپنے پاؤں کے اوپر کھڑے ہوں گے انشاءاللہ۔ اور جب ادارے اپنے پاؤں کے اوپر کھڑے ہوں گے، دیکھیے آپ تب خوشحال ہوں گے جب ادارہ خوشحال ہوگا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ادارہ تو نیچے جا رہا ہوگا اور اس کے جو لوگ ہیں جو اس میں کام کرتے ہیں وہ اوپر جا رہے ہوں گے۔ لہٰذا اگر پی ٹی وی اوپر جا رہا ہوگا تو پی ٹی وی کے لوگ خوشحال ہوں گے، اور پی ٹی وی کے لوگ، ان کی وجہ سے ہی ادارہ اوپر جا سکتا ہے۔ صحیح بات۔ تو میری آپ سے گزارش یہ ہے، دیکھیے 10 سال کے بعد ہم نے آپ کی تنخواہوں میں اضافہ کیا، اور بورڈ نے، شہیرہ بیٹھی ہیں سیکرٹری انفارمیشن، انہوں نے بھی بڑی ذاتی دلچسپی لے کر کے ایک طویل عرصے کے بعد پی ٹی وی کے جو ہمارے تمام دوست ہیں، رفقائے کار ہیں، ان کی تنخواہوں میں اضافہ کیا۔ لیکن یہ اضافہ ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ ان جو مہنگائی جس طریقے سے ہے اس کے مطابق ابھی بھی کم ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اگلے جو ریویو آئے گا اس کو دیکھ کے آپ کی تنخواہوں میں مزید اضافہ انشاءاللہ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں تھوڑا سا جو کچھ چیزیں ہیں، ایک گروپ 5 اور 6 کی پروموشنز جو ہیں وہ ابھی تک نہیں ہو سکیں، تو وہ انشاءاللہ ہم فوری طور کے اوپر گروپ 5 اور 6 کی پروموشنز جو ہے اس کا بورڈ کر کے تو وہ اپنی پروموشنز جو ہیں وہ کریں گے۔ اسی طریقے سے جو گریڈ 4 اور جو باقی ملازمین جن کی ڈیتھ ہوئی پی ٹی وی میں کے ورکرز کی، اس کا جو ڈسیز کا کوٹا ہے اس میں فوری طور کے اوپر لوگوں کی اپوائنٹمنٹ جو ہے ان کی وہ ہم کریں گے۔ زندہ باد چوری صاحب، چوری فوج صاحب، چوری فوج صاحب زندہ باد۔ اسی طریقے سے جو ہمارا آر بی ایس امپلائیز کی جو رینٹل فیسلٹی کا جو معاملہ چل رہا ہے اس کے اوپر بھی ایم ڈی صاحب جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں، اور ایک فارمولے کے مطابق ان لوگوں کی یہ ڈسپیرٹی بھی ختم کی جائے گی اور ان کو بھی برابر لے کے آئے گی۔ اچھا، اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ چیز جو میں آپ کو کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو ہاؤسنگ فیسلٹی کا جو لون ہے وہ تو خیر چونکہ پچھلا جو پروفٹ آیا ہے اس کے مطابق اناؤنس ہو گیا، اب اگلا جو پروفٹ جو ہی اناؤنس ہوگا وہ بھی اس کے مطابق جو ہے وہ ہو جائے گا۔ لیکن اصل بات یہ ہے کہ جو وہ آپ کی ہیومن ریسورس ڈپارٹمنٹ ہے، ایچ آر ڈپارٹمنٹ ہے، ان سے ہم نے یہ بات کہی ہے کہ آپ ایویلیویٹ کریں کارکنان کو، اور جو کارکنان ایکسٹرا آرڈنری پرفارمنس دکھائیں گے ان کو ہم بونس شروع کریں گے، ان کے لیے بونس اسکیم شروع کریں گے، تاکہ پی ٹی وی کے اندر ایک کارکردگی کی بنیاد کے اوپر آگے جانے کا ایک سلسلہ شروع ہو۔ اور یہ وہ سارے سلسلے ہیں انشاءاللہ تعالی جو کہ میں آج آپ لوگوں سے وعدہ کر رہا ہوں کہ یہ سارا انشاءاللہ معاملات جو ہیں وہ آگے چلیں گے۔ باقی بڑی سیدھی بات ہے، آپ اور ہم شراکت دار ہیں، پارٹنرز ہیں پی ٹی وی میں، آپ نے اور ہم نے مل کے اس ادارے کو اور اوپر لے کے جانا ہے۔ جتنا یہ ادارہ اوپر جاتا جائے گا اتنا آپ کی زندگیوں میں بھی بہتری آتی جائے گی، اور انشاءاللہ ہم اس سال بہتر ہوئے ہیں، اگلے سال ہم اس سے بھی زیادہ بہتر پرفارم کریں گے، اور انشاءاللہ اس میں بھی آپ لوگ جو ہیں وہ اس میں شامل حال ہوں گے۔ اور ایک دفعہ پھر مشعل یونین کو، آپ سب عہدیداروں کو، آپ سب لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ مل جل کے ہم کام کریں گے اور آگے بڑھیں گے۔ بہت شکریہ۔ ناظرین، وفاقی وزیر اطلاع چودھری فواد حسین پاکستان ٹیلی ویژن کی سی بی اے کی تقریب حلف برداری سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے نومنتخب عہدیداران کو مبارکباد دی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ پی ٹی وی ایک اہم قومی ادارہ ہے اور اس کا ہر ورکر
ادارے کے سر کا تاج ہے، اہمیت کا حامل ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ پی ٹی وی آنے والے وقت میں بھی اپنی روایات کو برقرار رکھے گا اور اسی لگن اور محنت سے کام کرتا رہے گا۔ مہنگائی کے حوالے سے وفاقی وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ مہنگائی کا طوفان پوری دنیا میں آیا ہے، جس کی لپیٹ میں پاکستان بھی ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ناقص پالیسیز کے باعث ملک قرضوں کے بوجھ تلے دبتا چلا گیا اور اب ہم قرضوں کی ادائیگی کر رہے ہیں۔ $10 ارب پچھلے سال ادا کیے گئے اور اس سال $12,000 کی ادائیگی کرنی ہے۔ اداروں پر توجہ نہیں دی گئی۔ ہماری حکومت کی کوشش ہے کہ لوگوں کو میرٹ پر اپوائنٹ کیا جائے تاکہ ادارے اپنی ساکھ کو بحال کر سکیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے جو کارکنان اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے ان کے لیے بونس کا بھی اعلان کیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین پاکستان ٹیلی ویژن کی سی بی اے کی تقریب حلف برداری سے خطاب کر رہے تھے۔ اس سے کچھ دیر قبل انہوں نے نومنتخب یونین عہدیداران سے حلف بھی لیا۔ اس موقع پر سیکریٹری اطلاعات شاہرہ شاہد اور ایم ڈی پی ٹی وی عامر منظور بھی موجود تھے۔ پی ٹی وی نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔